आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं एडीएन उर्दू न्यूज़ और आपके साथ मैं हूं सैयद वहाबुल हक। खबरों के सिलसिले को शुरू करने से पहले आइए डालते हैं एक नज़र दिन भर की अहम खबरों पर। कमोबेश 9 माह के तवक्कुफ के बाद आज शहर में 9वीं व 10वीं के स्कूल खुले। तलबा व असातिज़ा में नए जोश व खरोश के साथ किया तालीमी आगाज। कोविड टीका अंदाजी के लिए इंतजामी अमले मुस्तैद। जिला कलेक्टर दफ्तर में कृति दल समिति का इजलास मुनाकिद। अब खबरें तफसील से। वबाई दौरानिये के सबब तवील अरसे से बंद रहे स्कूलों में 9वीं और 10वीं की जमातों का बाज़ाब्ता तालीमी आगाज़ आज से किया गया। तमाम स्कूलों में असातिज़ा व गैर तदरीसी अमलों के कब्ल अज़ वक्त कोरोना टेस्ट के बाद स्कूल व क्लास रूम्स में कोरोना के तमाम एहतियाती इक़दामात के साथ स्कूल खोले गए। तलबा व असातिज़ा और औलियाए तलबा ने स्कूल खुलने पर इजहार तमानियत किया है। इसी तरह हमारे नुमाइंदे ने इक़रा उर्दू बॉयज़ हाई स्कूल के सदर मुदर्रिस सलाहुद्दीन सिद्दीकी व बुरहानी नेशनल उर्दू हाई स्कूल के सदर मुदर्रिस बोहरा मुश्ताक अली से उनके एहसासात जानने की कोशिश की है। कोरोना के वबाई दौरानिये के सबब बंद किए गए स्कूल, कॉलेज व मदारिस की बड़ी जमातें हुकूमत की हिदायत के मुताबिक अब तदरीजन खोली जा रही हैं। गुज़िश्ता माह 11वीं व 12वीं की तदरीसी सरगर्मियाँ शुरू हुई थीं और आज 4 जनवरी से हुकूमत की रहनुमा खतूत के तहत हाई स्कूल की 9वीं व 10वीं जमातों का स्कूलों में आगाज़ अमल में आया। अज़ीज़ क़ब्ल इस ज़िमन में एहतियाती तदाबीर के तहत स्कूलों के तमाम तदरीसी व गैर तदरीसी अमलों की कोरोना यानी RT-PCR जाँच लाजमी करार दी गई और बल्दिया इंतज़ामिया के तहत जारी 16 स्वैब कलेक्शन मराकिज़ पर इस जांच की सहूलत मुहैया करवाई गई। 28 दिसंबर तक 3 जनवरी तक जुमला 1358 असातिज़ा व गैर तदरीसी अमलों ने अपनी जांच करवाई, जिनमें 2 अफराद की रिपोर्ट कोरोना के लिए पॉजिटिव आई। इस तरह अब तक जुमला 3 अफराद की रिपोर्ट मुस्बत आई है। इस तरह की इत्तला शोबा सेहत से मिली है। दरीन असना आज जब एक तवील अरसे बाद स्कूल खुले, असातिज़ा व तलबा की मुलाकात हुई, तलबा ने अपनी मादरे इल्मी के दीदार किए तो मनाजिर बड़े जज्बाती देखे गए। हालांकि तमाम ही स्कूलों में तदारुकी ज़वाबित पर सख्ती से अमलावरी देखी गई। स्कूलों को सैनिटाइज किया गया था। तलबा व असातिज़ा व अमलों की थर्मल गन जांच, हाथों के सैनिटाइजेशन और मास्क के इस्तेमाल व सोशल डिस्टेंसिंग पर खुसूसी ध्यान दिया जा रहा है। असातिज़ा व तलबा और अमले दुआगो देखे गए कि अब खुदा करे कि हालात साबिका मामूल पर आ जाएं और वबाई सूरत हाल का जल्द अज जल्द खात्मा हो। आज 4 जनवरी को जैसे कि आप सबको मालूम है कि औरंगाबाद महानगर पालिका हद के सभी स्कूल्स जो है स्टार्ट हुए हैं। रेस्ट ऑफ महाराष्ट्र जो है स्कूल शुरू थे, लेकिन औरंगाबाद महानगर पालिका के आयुक्त साहब ने जैसे कि डिसीजन लिए थे कि 3 जनवरी तक जो है 9th और 10th की क्लासेस स्टार्ट नहीं होगी। आज से जो है ये क्लासेस स्टार्ट हो गई। ये एक बहुत खुशी की बात है। आज मॉर्निंग से ही बच्चों के अंदर बहुत जोश देखा गया है। बच्चे ऑन टाइम जो है सभी स्कूल्स के अंदर पहुंच गए। यूनिफॉर्म्स के अंदर स्टूडेंट्स के हाथ को सैनिटाइज किया जा रहा है, मास्क कंपलसरी है और इसके अलावा जो है थर्मल गन से जो है हर एक का टेम्परेचर चेक किया जा रहा है। क्लास के अंदर भी जो है सोशल डिस्टेंस का पूरा पालन किया जा रहा है और टीचर्स भी जो है पूरी तरह से जो है तैयार होकर जो है आज आए हैं। टीचर्स के अंदर भी एक नई एनर्जी, एक नया जोश है, क्योंकि पिछले 8-10 महीने से टीचर्स जो है अपने बच्चों से दूर थे। उनको अपने बच्चों से मिलने की एक अलग ही खुशी जो है आज सुबह से नज़र आ रही है। इन ऑल जो है माहौल बहुत ही अच्छा है और हम उम्मीद करते हैं कि इसी तरीके से माहौल बना रहेगा। प्रशासन से हमारी एक और विनंती है कि जिस तरीके से आपने 9th और 10th की क्लास शुरू करने की परमिशन दी है, उसी तरीके से जल्द जो है 5वीं से 8वीं की क्लासेस भी अगर शुरू हो जाती है तो बच्चे जो है बहुत अच्छी तरीके से जो है मैनेज होंगे। सभी स्कूल वाले इस बात के लिए जो है आप सबसे प्रॉमिस करते हैं कि आपके बच्चों की सेहत का पूरा ध्यान रखा जाएगा और आपके बच्चों से कोरोना का जो नारा है जैसे 2 गज दूरी, मास्क है ज़रूरी, इसका पालन किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 जनवरी बुरहानी नेशनल स्कूल में तलबा की चहल पहल नज़र आई।
हुकूमत के हुक्म के मुताबिक आज स्कूल दोबारा शुरू किए गए, जिसमें तलबा का जोश व खरोश काबिल दीद था। आज पहले ही दिन दहम के 71% तलबा और नहम के 55% तलबा अपने साथ हल्फनामे के साथ स्कूल में हाजिर रहे, यानी पहले ही दिन 276 में से 167 तलबा ने स्कूल में आने के लिए रजामंदी का इजहार किया। स्कूल शुरू करने से कबल असातिज़ा की RT-PCR जाँच यानी कोरोना की जाँच पहले से करवाई गई। तमाम क्लास में जरासीम कश यानी सैनिटाइज़र का छिड़काव किया गया और समाजी दूरी का फासला तलबा में रखने के लिए फर्शी पर खाके बनवाए गए। उम्मीद है कि अगले हफ्ते शुरू होने से कबल तलबा में एतमाद, दीगर जो तलबा है उनमें एतमाद का इजहार बढ़ेगा और वो भी स्कूल में आने के लिए तैयार हो जाएंगे इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह आज बड़े अरसे के बाद स्कूल्स जारी हुए और आज पहले दिन कोविड-19 के बाद तलबा में बड़ा जोश व खरोश पाया गया। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 30% स्ट्रेंथ आज जो है स्कूल में हमारे मौजूद रही। इस सिलसिले में वालिदैन से पहले ही तहरीरी तौर पर रजामंदी हासिल कर ली गई थी और जो हुकूमत की तरफ से जो हिदायत SOPs जो मिले हुए हैं उसके मुताबिक स्कूल का आगाज़ हुआ। शुरू में ही जो है तलबा का टेम्परेचर चेक किया गया टेम्परेचर गन के ज़रिए और फिर मास्क जो है सभी तलबा को लाजिम कर दिया गया था। शहर के फ़रोग़ सियाहत के मकसद से स्ट्रीट फॉर पीपल्स की मनसूबाबंदी के तहत ताज दगन बीबी का मकबरा के सामने वाली शाहराह को तजदीद व मरम्मत के साथ आरास्ता व खूबसूरत भी बनाया जाएगा। इस सिलसिले में अमली सरगर्मियों का आगाज़ जल्द ही किए जाने की मालूमात मुताल्लिक़ा इंतज़ामिया ने दी है। बल्दिया उज़्मा के स्मार्ट सिटी मंसूबे के तहत बीबी का मकबरा जाने वाली शाहराह के अब दिन बदलने वाले हैं। इस राह पर सयाहों व शायकीन की दिलचस्पी व तवज्जह मरकूज़ करने के मकसद से तमाम तर ज़रूरी अवामिल को बरूए कार लाया जाए। इस सिलसिले में स्मार्ट सिटी के अमलों की जानिब से मुशाहिदे व गौर व खोज जारी हैं। मरकज़ी शहरी तरक्यात के शोबे की जानिब से द इंडिया स्मार्ट सिटी मिशन ने कौमी सतह पर स्ट्रीट फॉर पीपल के मंसूबे में शहर औरंगाबाद की बल्दिया उज़्मा को भी शामिल कर लिया है और इसी मंसूबे व मिशन के तहत इन रास्तों के काम अनकरीब किए जाएंगे। हज 2021 के लिए दरख्वास्त दही 10 जनवरी तक की जा सकेगी। इमसाल सफ़र हज के अखराजात में भारी इजाफा होगा। इसी तरह कोटा भी कम रहेगा। अभी तक दरख्वास्त दही सुस्त रफ्तार से जारी है। इस तरह की मालूमात आज खिदमात हुज्जाज औरंगाबाद के सदर मौलाना नसीमुद्दीन मिफ्ताही ने ADN न्यूज़ को दी है। साल गुज़िश्ता आलमी वबाई हालात के तनाजुर में सऊदी हुकूमत ने हज 2020 के लिए बैरूनी आज़मीन की हज के लिए आमद को मुअख्खर कर दिया था, जिसके सबब हिंदुस्तानी आज़मीन हज भी हज पर न जा सके थे। इमसाल अब जबकि वबाई दौरानिया कदरे काबू में देखा जा रहा है, तो भारत में हज कमेटी ऑफ इंडिया ने हज 2021 के लिए दरखास्तें तलब की हैं और इस दरखास्त दही की आखिरी तारीख 10 जनवरी तक रखी गई है। हमारे नुमाइंदे अथर चिश्ती ने खिदमात हुज्जाज कमेटी औरंगाबाद के सदर मौलाना नसीमुद्दीन मिफ्ताही से मुलाकात की और हज 2021 से मुताल्लिक मुख्तलिफ जानकारी हासिल की है। मौलाना ने बतलाया कि इमसाल हज का इम्कानी खर्च 3,30,000 होगा। हाजियों को मक्का व मदीना में बितरतीब 3 दिन व 2 दिन क्वारंटाइन किया जाएगा। इसी तरह इमसाल वहाँ बसों में भी एक मुकर्ररा तहदाद यानी 15 अफराद ही को सवारी की इजाज़त होगी, ताहम उनसे बस की मुकम्मल गुंजाइश यानी 45 नशिस्तों का किराया लिया जाएगा। इकामत गाहों में भी तादाद मुख्तसर होगी। इसी तरह मौलाना ने फरमाया कि कोरोना दौरानिये के सबब मईशत मुतासिर है और आज़मीन की दरखास्तें भी कम तादाद में आ रही हैं। अब तक शहर से 492 आज़मीन ही की दरखास्तें आई हैं। इसी तरह मुल्क भर भी अब तक सिर्फ 50 से 60 हज़ार दरखास्तें ही आ सकी हैं, जबकि ऑनलाइन दरखास्तों की तकमील का सिलसिला जारी है। सऊदी हुकूमत की जानिब से हुनूज हज के लिए किसी वाज़ेह हिदायतनामे की इजराई से ताहम मौलाना ने इनकार किया है। इस साल 10 जनवरी तक हज के फॉर्म भरने की तारीख में तोसी की गई थी
اور اب تک ہمارے اورنگ آباد شہر میں 492 درخواستیں آ چکی ہیں، لیکن سعودی عرب سے جو حج کا پلان اور تفصیلات ہوتی ہے وہ آج تک ابھی موصول نہیں ہوئی ہے۔ انشاءاللہ 8-15 دن میں وہ تفصیلات مل جائے گی۔ امسال کتنا کوٹا رہے گا یہ نہیں معلوم۔ مہاراشٹر کا کوٹا 2019 میں 9000 کے قریب تھا، اور اس کو پھر آبادی اور درخواستوں کے اعتبار سے ضلع اور شہروں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ اسی طرح امسال یہ امکان ہے کہ 1,30,000 سے زائد حاجیوں کو خرچ بھرنا ہوگا۔ اس لیے یہ اضافہ اس لیے کیا گیا کہ وہاں کوارنٹائن کیا جائے گا 3 دن مکے میں اور 3 دن مدینہ پاک میں، اور کوارنٹائن کے علاوہ جو بسیس ہیں، لگژری بسیس مکے سے مدینہ، مدینے سے مکہ، جدہ سے مکہ لے جاتے ہیں، ان میں ڈسٹینس کا، سوشل ڈسٹینس کا لحاظ کیا جائے گا، اور 45 مسافر کی بس میں صرف 15 مسافروں کو بٹھایا جائے گا، اور 15 مسافر پر 45 مسافروں کا کرایہ تقسیم کیا جائے گا۔ اس لیے اضافہ اس سال ہونے کا زیادہ امکان ہے۔ اسی طرح جو ہمارے 40 دن تھے، ہر سال 40 دن مکے اور مدینے میں عازمین حج حجاج کرام قیام کرتے تھے، امسال یہ امکان ہے کہ 30 سے 35 دن تک ہی قیام عمل میں آئے گا اور کم وقت میں واپس کر دیا جائے گا۔ اسی طرح ہمارے خدمات حجاج کمیٹی جونا بازار اورنگ آباد میں فارم کی آن لائن تکمیل کا سلسلہ جاری ہے۔ آئندہ بلدیہ عظمیٰ انتخابات پینتھرز ریپبلکن پارٹی تمام نشستوں پر ذاتی بلبوتے پر لڑے گی۔ اس طرح کا فیصلہ آج پارٹی نے شہر کے صوبیداری گیسٹ ہاؤس پر منعقدہ پارٹی اجلاس کے دوران کیا ہے۔ عنقریب متوقع اورنگ آباد بلدیہ عظمیٰ انتخابات کے لیے سیاسی پارٹیوں نے اپنی بساتیں بچھانی شروع کر دی ہیں۔ آج صوبیداری گیسٹ ہاؤس پر پینتھرز ریپبلکن پارٹی کا ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں مذکورہ انتخابات کے لیے سمت و راہ عمل طے کی گئی۔ اس موقع پر پینتھرز کے ریاستی یووا صدر سدھانت گاڑے نے اعلان کیا کہ بلدیہ عظمیٰ کے انتخابات میں ان کی پارٹی تمام ہی نشستوں پر اپنے بلبوتوں پر چناؤ لڑے گی۔ اس اجلاس کے شرکاء میں پارٹی کے علاقے مرٹھواڑہ کے صدر پرکاش نکالجے، ریاستی تنظیم کار انیل مگرے، ضلع سیکرٹری شکیل بھائی، شہر صدر راکیش سابلے، پروین گاڑیکر، کرن کلیانی، پرکاش مسکے و دیگر عہدیداران و کارکنان موجود تھے۔ महानगरपालिकेमध्ये 115 जागा लढवल्या जाणार आहेत। त्यामध्ये पॅन्थर्स रिपब्लिकन पार्टी पूर्ण 115 जागा आम्ही लढवणार आहोत आणि त्याची तयारी आम्ही तयारीलाही कामाला लागलो आहोत। त्यानुसार आम्ही पदाधिकाऱ्यांची चर्चा, कार्यकर्त्यांची चर्चा झाल्यानंतर आपल्याला येणाऱ्या काही दिवसात ती यादी आपल्याकडे सोपवली जाईल आणि त्यानंतर जर आम्हाला कुठल्या पक्षांनी जर एक हात आमच्याकडे पुढे केला असेल त्यानुसार आम्ही त्यांची युती करून आमची पुढची रणनीती या ठिकाणी ठरवू। वक्फ चला है एक मुख्तसर वक्फे का, खबरें अभी और भी हैं, देखते रहिए ADN उर्दू न्यूज़। شہر خجستہ بنیاد اورنگ آباد سے مسلسل زائد از عرصہ نصف صدی سے پابندی کے ساتھ شائع ہو رہے اردو روزنامہ اورنگ آباد ٹائمز کے مدیران اور اخبار کے جمی عملے کو اپنے اس کامیاب سفر پر اخبار کی 54ویں سالگرہ کے موقع پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد و روشن مستقبل کے لیے نیک تمنائیں۔ من جانب سابق کارپوریٹر ایوب خان، ڈائریکٹر ADN نیوز و جمی ڈائریکٹرز گروپ اور ADN اسٹاف اورنگ آباد۔ شہریان اورنگ آباد کے لیے ایک نئی خوشخبری۔ تمام شہریان کی سہولت کے پیش نظر قلب شہر لوٹا کارنجا اورنگ آباد میں امجد خان، فتح اللہ خان اور محمد سراج الدین، محمد نظام الدین صدیقی کے زیر انصراف
صدیقی اینڈ خان مارکیٹ کا آغاز ہو چکا ہے. شہریان و صارفین ایک بار ضرور تشریف لا کر خدمت و شکریہ کا موقع عنایت کریں. من جانب کبیر کلیکشن، پوجا کلیکشن اور AR بامبے کلیکشن. ہمارا پتہ صدیقی اینڈ خان مارکیٹ، لوٹا کارنجا، اورنگ آباد. ناظرین، وقفے کے بعد آپ سبھی کا دوبارہ خیر مقدم ہے. قلب شہر کا قدیم علاقہ انگوری باغ ایک عرصے سے ڈرینیج کی عدم سہولیات کا شکار تھا. سابق کارپوریٹر کی کاوشوں سے یہاں بالآخر نئی ڈرینیج لائن کے کام کا آغاز ہوا، جس پر ساکنان نے راحت کی سانس لی. شہر کے علاقہ انگوری باغ تا موتی کارنجا میں پچھلے ایک عرصے سے ساکنان ڈرینیج لائن کے مسائل سے دوچار تھے. یہاں کی کارپوریٹر یششری بکاریا کی کاوشوں سے اس دیرینہ مسئلے کو حل کرتے ہوئے انتظامیہ کی جانب سے نئی ڈرینیج لائن کی تنصیب کاری کا آغاز ہوا. یہ لائن یہاں ہری مسجد تا شنی مندر کے بیچ ڈالی جا رہی ہے. نیز بتلایا گیا ہے کہ اس کام کے بعد یہاں کے خستہ حال راستے کا کام بھی کیا جائے گا. اس کام کی شروعات اور یہاں کی کارپوریٹر کی بہتر کارکردگی پر یہاں کے تمام ساکنان نے اظہار تمانیت کیا ہے. اس طرح کی معلومات سماجی کارکن لکشمی نارائن بکاریا نے ADN نمائندے سے دوران گفتگو فراہم کی ہے. نیز ساکنان کے ذریعے مذکورہ کام میں تعاون پر ان کا شکریہ بھی ادا کیا ہے. میں راجہ بازار وارڈ کے وکاس کام میں ابھی جیسا آپ موتی کارنجے کا روڈ کا حال دیکھ رہے تھے اور ڈرینیج لائن کا ہمیشہ کا پرابلم دیکھ رہے تھے. یہ 25-30 سالوں سے لوگوں کا پرابلم بہت بڑا ایشو تھا. ہم کو بھی سالو کرتے کرتے اس کو 6 سال لگ گئے. 6 سال کے بعد بھلے آج آدتیہ صاحب، کمشنر صاحب اور ہمارے وارڈ ادھیکاری گاڑیکر صاحب، جنہوں کے سہکار کی وجہ سے آج وہ ہم کام کر پائے اور وہاں کے ناگرکوں کو ہونے والی تکلیف کے ہم شمایت مانگتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہتے ہیں کہ لیٹ ہوا پر کام ہوگا، ایسا کام ہوگا کہ 40-50 سال کے ایسے سے کام کرا کریں گے. اور ویسے ہی راجہ بازار وارڈ میں بہت سے ایسے وکاس کام ہوئے کہ جس سے دیکھتے ہوئے اب پچھلے 25 سالوں سے جو کام نہیں ہوئے تھے وہ یہ 5 سال کے اندر ہم نے 60% کے اوپر کام کر چکے ہیں. اور ایک سماج سیوک ہونے کے ناطے میرا کام ہے کہ میں پورے وارڈ کا، پورے کا وکاس کا اور شیو سینا کا پدادھیکاری ہونے کی وجہ سے میں شیو سینا کی طرف سے پورے ہم کو آج باڑا صاحب نے کھلا بولے ہوا ہے کہ 80% سماج کارن، 20% راج کارن، اسی کے مارگدرشن پہ ہم چلتے ہوئے ہم آج سماج کے سبھی لوگوں کا دھیان رکھتے ہوئے ہم وکاس کام کی طرف دھیان دیتے ہوئے لوگوں کی سمسیا دور کرنے میں پوری طریقے سے لگے ہوئے میں اور میری بچی نگر سیوکا ہم بہت اچھے سے کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. سبھی لوگوں کا ساتھ ہے، ہر ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی. ہمارا ہری مسجد سے لے کے تو انگوری باغ کا جو شنی مندر تک ہے وہاں تک کا ہمارا پورا روڈ کا کام، پہلے ڈرینیج لائن 60% ڈرینیج لائن ہو چکی ہے، وہاں کی کچھ 40% بچی ہے. پورا ڈرینیج لائن پورا 100% ہونے کے بعد وہاں کا ہم روڈ کے کام کے لیے پورے اس کی طرح سے بجٹس میں ہم پورے مہانگر پالیکا کے ہاتھ دھو کے پیچھے لگے ہوئے اور مہانگر پالیکا بھی ہمارے کو پوری مدد کر رہی ہے. کورونا تدارکی ٹیکہ اندازی کے پیش نظر انتظامیہ قبل از وقت ہی تیاریاں شروع کر چکا ہے. آج ضلع کلکٹر دفتر پر اس مقصد کے لیے قائم ضلع کرتی دل کا اجلاس منعقد ہوا. ضلع کلکٹر سنیل چوہان نے مؤثر ہدایات دی اور شرکائے اجلاس تمام متعلقہ افسران اعلیٰ سے تبادلہ خیال کیا ہے. عنقریب کورونا ٹیکہ اندازی متوقع ہے. اس سلسلے میں کارگزار نفری ضلع کرتی دل کا اجلاس آج ضلع کلکٹر دفتر پر منعقد ہوا. اس موقع پر ضلع کلکٹر سنیل چوہان نے فرمایا کہ ضلع میں کووڈ تدارکی ٹیکہ اندازی 2 ٹپوں میں کی جائے گی. انہوں نے متعلقہ مراکز ٹیکہ اندازی پر متعین عملوں کو ٹریننگ کے ساتھ تیار رکھے جانے کے احکام متعلقہ افسران کو دیے ہیں. اس اجلاس میں ضلع کلکٹر سنیل چوہان کے علاوہ پولیس کمشنر نکھل گپتا، بلدیہ عظمہ کے کمشنر آستک کمار پانڈے، ضلع پریشد کے CEO منگیش گونداولے، پولیس سپرنٹینڈنٹ دیہی موکشدہ پاٹل، ضلع افسر برائے صحت ڈاکٹر ایس شیلکے، افسر برائے امور ٹیکہ اندازی ڈاکٹر واگ، عالمی صحت تنظیم کے ڈاکٹر مجیب، بلدیہ عظمہ کی صحت افسر ڈاکٹر نیتا پاڈلکر اور ضلع سول سرجن ڈاکٹر سندر کلکرنی سمیت دیگر افسران اعلیٰ موجود تھے. ضلع کلکٹر نے اس موقع پر ٹیکہ اندازی سے متعلق مزید مؤثر و مفید ہدایات دی ہیں.
शहर में आज दोपहर ही से तब्दीली मौसम के आसार नुमाया थे। मतला अबर आलूद था, सूरज बादलों के साथ लुका छुपी खेल रहा था। बाद अज़ा शाम 7:15 बजे बिलआखिर बारिश ने जुज़वी ही सही हाज़िरी दे ही दी, जिसके बाद सर्द लहर के आसार नुमाया हो गए हैं। खबरों के सिलसिले को ख़त्म करने से पहले आइए डालते हैं फिर से एक नज़र दिन भर की अहम खबरों पर। कमोबेश 9 माह के तवक्कुफ के बाद आज शहर में 9वीं व 10वीं के स्कूल खुले। तलबा व असातिज़ा में नए जोश व खरोश के साथ किया तालीमी आगाज। कोविड टीका अंदाजी के लिए इंतजामी अमले मुस्तैद। जिला कलेक्टर दफ्तर में कृति दल समिति का इजलास मुनाकिद। नाजरीन, ये थी आज की खबरें। कल फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए और देखते रहिए ADN उर्दू न्यूज़, आवाज़ हर दिल की।